अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया है, आटा गूंथते वक्त औरत अगर एक काम कर लेती है कामयाबी और दौलत उनके कदमों में होगी। तो दोस्तों वो कौन सा काम है जो आपको आटा गूंथते वक्त करना होगा। दोस्तों इसके साथ साथ हम आपको बताएंगे 10 बातें कभी भी किसी के सामने जाहिर मत करना। और साथ ही में हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, अपनी बीबी को 5 हक दे दो, आपका घर जन्नत हो जाएगा। दोस्तों इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे मियाँ बीबी एक दूसरे पर शक क्यों करते हैं। हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हो ने इसके बारे में क्या इरशाद फरमाया है, चलिए आज की इस वीडियो में देखते हैं। वीडियो को आप आखिर तक जरूर देखिएगा। वीडियो गर्मी में बहुत ज्यादा बनाई जा रही है आपके लिए, तो इस वीडियो को दिल से भी लाइक कीजिएगा और लाइव उर्दू दुआ चैनल को अभी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और इस वीडियो को अपने तमाम भाई बहन रिश्तेदार दोस्तों के पास भी जरूर शेयर कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों अब हम आपको वो सारी बातें इस वीडियो में बताते हैं। एक मर्तबा एक औरत हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हो की खिदमत में हाजिर होती है और रोते रोते अर्ज करने लगी, या अली मेरी दुआएं पूरी नहीं होती हैं और ना ही मेरे पास इतना वक्त है कि मैं बैठकर सारी रात अल्लाह की इबादत कर सकूं या कोई वजीफा कर सकूं। मुझे कोई आसान सा अमल बता दें जो मैं कर सकूं और मेरी तमाम दुआएं कबूल होती चली जाएं। तो हजरत अली ने इरशाद फरमाया, ऐ औरत जो भी तुम काम करती हो तो वो सच्चाई के साथ काम किया करो। जब भी किसी से बातचीत किया करो तो मोहब्बत के साथ बातचीत किया करो। तुम्हारा ये अमल भी एक बहुत ही अजीम इबादत है। और इसके साथ साथ जब तुम रोटी बनाया करो तो एक मर्तबा ये कहा करो, ऐ अल्लाह तूने इस हकीर सी बंदी को याद किया और रिस्क दिया और रिस्क रोटी पकाने की ताकत दी, मेरी तमाम दुआओं को कबूल फरमा। ऐ औरत याद रखना, जब अल्लाह का रिस्क इंसान अपने लिए या अपने घर वालों के लिए बनाता है और उस वक्त अल्लाह से दुआ मांगता है तो अल्लाह उसकी दुआओं को रद्द नहीं करता है। दोस्तों अब हम आपको वो 10 बातें बताते हैं। उन 10 बातों को आप किसी के भी सामने जाहिर मत करना, यानी कि किसी को भी मत बताना। अपनी पूरी ताकत के बारे में किसी को भी नहीं बताना कि मैं कितना ताकतवर इंसान हूँ, बल्कि वक्त आने पर उस ताकत का सही इस्तेमाल करना। नंबर 2, अपने दिल का हाल कभी भी किसी के सामने जाहिर मत करना, ना ही अपने दिल का हाल किसी को बताना। नंबर 3, अमानत की बात, यानी कि आपको किसी ने राज की बात बताई है तो आप उसकी बात को दूसरों के सामने जाहिर ना करें, क्योंकि आपके दोस्त ने, आपके रिश्तेदार ने, आपके घर वाले ने आपके ऊपर बहुत ही ज्यादा भरोसा कर वो बात आपको बताई है, तो उस बात को कभी भी किसी के सामने जाहिर मत करिएगा। नंबर 4, तिजारत, यानी कि अपने कारोबार का राज कभी भी किसी को मत बताना कि आप कौन सा कारोबार करते हो, किस जगह से कारोबार करते हो, कैसे कारोबार करते हो, ये बातें भी कभी किसी को मत बताना। नंबर 5, सफर के वक्त अगर आप कहीं सफर कर रहे हैं, यानी कि घर से आप बाहर कहीं सफर के लिए गए हुए हैं, तो ये बात भी आप किसी को ना बताएं कि मैं सफर में कहाँ जा रहा हूँ, यानी कि मैं किस जगह पर जा रहा हूँ और मैं क्यों जा रहा हूँ, ये चीज भी आपको किसी के सामने नहीं बतानी होगी। नंबर 6, अपने दोस्त का राज, यानी कि अपने दोस्त का राज आप कभी भी किसी के सामने भी जाहिर ना करें, क्योंकि आपका दोस्त आप अपने घर वालों से ज्यादा आपके ऊपर भरोसा करता है। आपको बताई हुई बात पर वो अटल रहता है कि ये मेरा दोस्त कहीं किसी को कोई बात नहीं बताएगा, तो आप उसकी उस बात को भी कहीं पर भी नहीं बताएंगे। नंबर 7, अल्लाह की राह में दी गई खैरात, यानी कि आप कोई सदका या फिर कोई खैरात करते हैं, किसी भी गरीब की मदद करते हैं या किसी भी गरीब को आप कपड़ा पहना देते हैं या किसी भी गरीब की आप पैसे के जरिए से मदद कर देते हैं या फिर किसी भी गरीब की आप किसी भी तरीके की कोई भी अगर आप मदद करते हैं, तो इस बात का जिक्र आप किसी के भी सामने जाहिर नहीं करेंगे कि मैंने इस शख्स की मदद की, मैंने इस शख्स को इतना पैसा दिया, मैंने इस गरीब को ये खाना खिलाया। 4 लोगों में बैठकर बात करते हैं तो ये इस तरीके की बात आपको नहीं करनी, क्योंकि आपने किसी भी गरीब की कोई भी मदद की है तो वो आप अपने दिल में रखें। अल्लाह आप यानी कि अल्लाह देख रहा है, यानी कि उसका सवाब आपको अल्लाह देगा, यानी कि इंसान नहीं देंगे, उनके सामने जिक्र नहीं करना है आपको। नंबर 8, अपनी बीबी का राज, यानी कि अपनी बीबी की पर्दे वाली बातें आपको अपने दोस्त, अपने रिश्तेदार, अपने आसपास के लोगों के साथ नहीं शेयर करना है, बिल्कुल भी शेयर इन बातों को नहीं करना है, ध्यान रखना है इस बात को। नंबर 9, ज्यादा जरूरत, अगर
آپ کو بہت زیادہ کسی چیز کی ضرورت ہے تو آپ اس کا ذکر نہ کریں، بلکہ آپ محنت کریں اور محنت کر کر اس چیز کو حاصل کریں۔ نمبر 10، کسی کا عیب، یعنی کہ اگر کسی انسان کے اندر کوئی عیب ہے تو اس کو آپ کسی کے سامنے بھی ظاہر نہ کریں۔ پیارے دوستو، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں اپنی بیوی کو 5 حق دے دو، آپ کا گھر جنت بن جائے گا۔ دوستو، اگر یہ 5 حق اگر ہر شخص اپنی بیوی کے پورے کر دیتا ہے تو اس کا گھر جنت بن جائے گا، یعنی کہ اس کے گھر کے اندر بہت ساری خوشیاں آنے لگیں گی۔ تو چلیے اب بات کرتے ہیں ان 5 حقوں کے بارے میں جو بیوی کو دیے جائیں گے۔ بہت دھیان سے اس ویڈیو کو سننا، اگر آپ لوگ شادی شدہ ہیں تو بہت کان کھول کر اس بات کو سنیں 5 حقوں کے بارے میں، اور اس ویڈیو کو میرے بھائیوں میری بہنوں ویڈیو کو لائک کر دو۔ پسینے میں نہا رہا ہوں، پنکھا بند ہے، قطعی بہت زیادہ گرمی لگ رہی ہے، تو ویڈیو کو دل سے لائک کر دو اور لائیو اردو دعا چینل کو ابھی سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا۔ پہلا، جب مرد اپنی بیوی سے بات کرے تو اخلاق کے ساتھ بات کرے، اس سے عزت کے ساتھ بات کرے، اس سے محبت کے ساتھ بات کرے، اس سے پیار سے بات کرے، اور کبھی بھی کسی کے سامنے اپنی بیوی کی بے عزتی نہ کرے۔ اگر آپ کی بیوی کو کوئی بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے تو اس کو پیار سے سمجھائیں، اس کو اکیلے میں سمجھائیں تاکہ کوئی دوسرا نہ دیکھے، تاکہ اس کی بے عزتی نہ ہو۔ چپ چاپ کمرے میں جا کر اس کو اچھے سے پیار سے محبت سے کوئی بات اگر نہیں آ رہی تو اس بات کو سمجھایا جائے، کیونکہ اصلاح جو ہوتی ہے نا اکیلے میں کی جاتی ہے، تمام لوگوں کے سامنے نہیں کی جاتی ہے، اور جو سب کے سامنے اصلاح کی جائے وہ اصلاح نہیں کہلاتی ہے، بلکہ انسان کو بغاوت کی طرف مائل کر دیتی ہے۔ دوسرا حق، اللہ نے عورت کو احساسات کی مٹی سے پیدا کیا ہے، اس لیے وہ کسی نہ کسی احساسات میں ہوتی ہے، اور مرد کو چاہیے کہ بیوی کی چھوٹی چھوٹی باتوں پر شکریہ کیا کرے، اس کے کاموں کی تعریف کرتا رہے، بار بار اپنی محبت، اپنے پیار اور اپنی سچائی کا اظہار کرتا رہے، تاکہ وہ بیوی اپنے مرد کی طرف مائل ہو، یعنی کہ اپنے مرد کی طرف کھینچی چلی جائے۔ اگر آپ ایسا کرتے ہو تو آپ کی بیوی کبھی بھی کسی بھی غیر مرد کو نہیں دیکھے گی۔ تیسرا حق یہ ہے کہ مرد کو چاہیے کہ کاموں میں اپنی عورت پر رحم کرے اور ان کے ساتھ ساتھ جو بھی وہ کام کرتی ہیں اس میں ہاتھ بٹایا جائے۔ نمبر 4، اپنی بیوی کا کبھی بھی مذاق مت بنانا، یعنی کہ اس کا مذاق بالکل بھی مت اڑانا۔ اگر آپ کی بیوی کو کوئی بات نہیں آتی ہے تو اس کو سمجھائیں، اس کو تعلیم دیں تاکہ وہ بات اچھے سے کرنے لگے اور اچھے سے سمجھ جائے۔ نمبر 5، اپنی بیوی کا خیال رکھیں، اپنی بیوی کا احساس کریں اور اپنی بیوی کی ہر ضرورت کو پورا کریں، اس کی جو بھی ضرورت ہے، جو کپڑے ہیں، کھان پین کی چیز ہے، پیسے ہیں، جو بھی اس کی ضرورت کی چیزیں ہیں ان کو پورا کریں۔ اے شخص، یاد رکھنا، مرد یہ 5 حق پورے کرے گا تو عورت کبھی بھی غافل نہیں ہوگی۔ دوستو، یہ 5 حق ہیں، اگر عورت کو دے دیے جائیں تو وہ گھر جنت بن جاتا ہے۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، اب میں آپ کو ایک آخری بات بتاتا ہوں، اس کو دھیان سے سنیے گا۔ میاں بیوی ایک دوسرے پر شک کیوں کرتے ہیں؟ آج کی گھڑی میں سب سے زیادہ یہی سوال چلتا ہے، اور زیادہ تر ماحول اسی طریقے کا بن چکا ہے کہ بیوی شوہر پر شک کرتی ہے، شوہر بیوی پہ شک کرتا ہے۔ یہ آپ نے کئی جگہ سنا ہوگا، آپ کے آس پڑوس میں بھی اس طریقے کی باتیں چلتی ہوں گی۔ تو آج میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میاں بیوی ایک دوسرے پر شک کیوں کرتے ہیں، دھیان سے سنیے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا ہے، ایک عورت روتے روتے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوتی ہے اور ہاتھ جوڑ کر عرض کرنے لگی، یا علی، میرا شوہر مجھ پر بہت ہی زیادہ شک کرتا ہے۔ بس اس عورت کا اتنا کہنا تھا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس عورت کے شوہر کو بلایا اور اس سے فرمانے لگے کہ میں نے اللہ کے رسول حضور صلی اللہ تعالی وسلم سے سنا ہے، شک کرنا شیطانی کام ہے۔ یاد رکھنا، جیسے دیمک لکڑی کو کھا جاتی ہے اسی طرح شک کرنا رشتے کو اندر سے کھوکھلا کر دیتا ہے۔ اے شخص، یاد رکھنا، شیطان سب سے زیادہ اس وقت میں خوش ہوتا ہے جب میاں بیوی میں لڑائی اور جھگڑے پیدا ہو جاتے ہیں، کیونکہ میاں بیوی کا لڑنا 2 لوگوں کا لڑنا نہیں ہے، 2 نسلوں کا لڑنا ہوتا ہے، یعنی کہ 2 خاندانوں کا لڑنا ہوتا ہے۔ اے شخص، تمہارا ایک دوسرے پہ شک کرنا اس لیے پیدا ہوا کیونکہ تم نے اس رشتے میں پیار، محبت، دوستی، احساس کو بالکل ختم کر دیا ہے۔ جب میاں بیوی کے بیچ میں محبت ختم ہونے لگتی ہے اور دوریاں بڑھتی چلی جاتی ہیں اور وہ دوری ہی شک پیدا کرتی ہے۔ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کی بنیاد بھروسہ ہے، اعتبار ہے، محبت ہے، پیار ہے۔ میاں بیوی کے رشتے کو جو رسی جوڑتی ہے وہ ایک دوسرے پر بھروسہ ہے۔ جہاں پر یہ رسی کمزور ہونے لگے اس سے یہ رشتہ ٹوٹ
टूटने लगता है। इतने में मर्द कहने लगा, मैं शक इस पर करना नहीं चाहता, लेकिन कुछ हालात इस तरीके के हो जाते हैं और वो हालात मेरे दिमाग में शक को पैदा कर देते हैं। बात जब यहाँ तक आ पहुँची तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, ऐ शक करने की 3 बुनियादी वजहात हैं। पहली वजह हादसा, जब किसी इंसान की जिंदगी में बेवफाई का हादसा हो जाता है, ना ही वो उसको देख सकता, ना ही वो उसको महसूस कर सकता और वो बगैर शक करे बैठ जाता है और वो ऐसा ही अपने साथ ना होने की सोचता है। नंबर 2, जब इंसान ज़हनी हिसाब से जब किसी चीज में कम होता है तो वो अपनी शरीके हयात को बेहतरीन समझता है, तो उसके दिमाग में शक पैदा हो जाता है। नंबर 3, ये झूठ जब सामने वाला बोलता है, जब ये झूठा इंसान जब बातों को छुपाना या फिर बातों को घुमाना शुरू कर देता है तो इंसान के दिमाग में शक पैदा हो जाता है। ऐ इंसान, तुम अपने दिमाग से इन 3 वजहों को खत्म कर दो और ऐ औरत, तू अपनी जुबान को झूठ से पाक कर ले और हर रात सोते वक्त सूरे नास और सूरे फलक को 7 बार पढ़कर अपने रिश्ते के लिए दुआ किया करो और अल्लाह से दुआ करो, तुम्हारी जिंदगी से शक खत्म हो जाएगा। तो मेरे भाइयों और बहनों, आज की वीडियो आपको कैसी लगी? इस वीडियो को दिल से लाइक करें, क्योंकि ये वीडियो गर्मी में आप लोगों के लिए बना रहा हूँ। इस टाइम इतनी ज्यादा गर्मी पड़ रही है हमारी तरफ कि मैं आपको कुछ बता नहीं सकता। पूरा मेरा कुर्ता जो है ना पीछे से पसीने में भीग चुका है। सिर्फ आपकी मोहब्बत में ये वीडियो मैंने बनाई है। इस वीडियो को दिल से लाइक करें और इस वीडियो को तमाम मुसलमान भाई बहनों के पास जरूर शेयर कर दीजिएगा और लाइव उर्दू दुआ चैनल को इसी तरीके के वीडियो देखने के लिए नीचे सब्सक्राइब का एक ऑप्शन आता होगा, उस पर क्लिक कर दे और बराबर में एक घंटी आती होगी, उसको जरूर दबाएं ताकि जो भी मैं वीडियो यहाँ से अपलोड करूँ तो सबसे पहले वो वीडियो आपके फोन में पहुंचनी चाहिए। तो वीडियो को तमाम लोगों के पास शेयर करना और इसी तरीके के वीडियो देखने के लिए आज ही लाइव उर्दू दुआ चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा। चलिए दोस्तों, मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज।